आस मुस्लिम टीचर के प्यारे नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से रखे। मुहतरम नाज़रीन व सामईन, आज हम जिस नाजुक दौर से गुजर रहे हैं इसमें हर शख्स नफ्सा नफसी का शिकार नजर आता है और जितनी फिक्र हमें दुनिया समेटने की है उतना ही दूर हम दीनी तालीमात से होते जा रहे हैं। यूं तो हम अपने उलमा और मसाजिद के इमामों से क़यामत की कुछ बड़ी निशानियों के बारे में सुनते रहते हैं, लेकिन आज हम आपको 15 हैरान कर देने वाली निशानियां बताने जा रहे हैं कि जिनको सुनने के बाद आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेइंतहा इल्म का ना सिर्फ अंदाजा होगा बल्कि उन निशानियों के मुतालिक इरशाद ये भी फरमाया कि मेरी उम्मत 15 किस्म की बुराइयों का इर्तिकाब करेगी जो आज के दौर में हमारे मुआशरे में ही नहीं बल्कि हमारे घरों में भी हो रही हैं। उनको सुनकर आप खुद ये कहेंगे कि ये सब हर्फ बहर्फ हमारे घरों में आज हो रहा है। और इन बुराइयों के मुतालिक यहाँ तक इरशाद फरमाया कि अगर ये बुराइयां होने लग जाएं तो अल्लाह ताला हवाओं को पागल, जमीनों को बेवफा और जमीनों को सरकश बना देते हैं। तो सोचा क्यों ना आप सब नाजरीन के सामने भी ये बातें रख दी जाएं ताकि जाने अनजाने में जिन चीजों का हम शिकार हो रहे हैं उन निशानियों को जानकर हम उनसे खुद भी बच सकें और अपने घर वालों को भी बचा सकें। तो अपने मौजू की जानिब बढ़ते हुए आप तमाम नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश करते हैं कि ये चैनल आप सब की दीनी, जिस्मानी व रूहानी तौर पर कुरान और सुन्नत की रोशनी में रहनुमाई करने की कोशिश करता है। तो आप नाजरीन से गुजारिश है कि हमारी कोशिशों को सराहने और हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को लाइक कर दिया करें और साथ ही अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को यूं सब्सक्राइब करके बराबर में लगी घंटी को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को लाजमी ऑन कर लीजिए। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। तो मुहतरम ख़वातीन और हज़रात, आप हजरात के इल्म में इजाफे के लिए एक बात बताते चलें कि अब तक जितनी निशानियों के मुतालिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशनगोई फरमाई वो आज हर्फ बहर्फ पूरी हो रही हैं। इन वाक़यात और निशानियों से सिर्फ मुसलमानों का ईमान मजबूत ही नहीं हो रहा बल्कि हमारे गैर मुस्लिम भाइयों को भी इन वाक़यात से नफा पहुंच रहा है। तो प्यारे दोस्तों, ये निशानियां कि जिनके मुतालिक आपको बताने जा रहे हैं ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेइंतहा समंदर इल्म का एक कतरा, अल्लमका मा लम तकुन तालम, यानी खुदाए इल्म का एक छोटा सा नमूना है। चुनाचा हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत 15 किस्म की बुराइयों का इर्तिकाब करेगी तो उम्मत पर बलाएं और मुसीबतें आन पड़ेंगी। किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह वो क्या क्या बुराइयां हैं? तो इसके जवाब में आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नंबर 1, जब माले गनीमत को शख्सी दौलत बना लिया जाएगा। माले गनीमत को दौलत करार दिए जाने का मतलब यह है कि अगर सल्तनत के अहले ताकत व सरवत और ऊंचे ओहदेदार माले गनीमत को शरई हुक्म के मुताबिक तमाम हकदारों को तकसीम करने के बजाय खुद अपने दरमियान तकसीम कर बैठ जाएं और मोहताज और जरूरतमंद और छोटे लोगों को उस माल से महरूम रखकर उसको सिर्फ अपने मसरफ में खर्च करने लगें तो इसका माने ये होंगे कि वो उस माले गनीमत के तमाम हकदारों का मुश्तरका हक नहीं समझते बल्कि अपनी जाती दौलत समझते हैं। नंबर 2, जब अमानत को गनीमत समझ लिया जाएगा। अमानत को माले गनीमत शुमार करने से मुराद ये है कि जिन लोगों के पास अमानतें महफूज कराई जाएंगी वो इन अमानतों में खयानत करने लगेंगे और अमानत को भी माले गनीमत की तरह अपना जाती हक समझने लगेंगे जो दुश्मनों से हासिल होता है। नंबर 3 पर फरमाया, जब ज़कात को तावान समझा जाने लगेगा। ज़कात को तावान समझने का मतलब यह है कि ज़कात का अदा करना लोगों पर इस तरह शाक और भारी गुजरने लगेगा कि गोया उनसे उनका माल जबरदस्ती छीना जा रहा है और जैसे कोई शख्स तावान और जुर्माना करते वक्त सख्त तंगी और बोझ महसूस करता है इसी तरह ज़कात अदा करते वक्त महसूस करेगा।
اور نمبر 4 پر فرمایا علم دین کو دنیا طلبی کے لیے سیکھا جائے گا۔ عمل اور اخلاق و کردار کی اصلاح و تہذیب انسانیت اور سماج کی فلاح و بہبود اور خدا و رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب و خوشنودی حاصل کرنا نہ ہو، بلکہ اس کے ذریعے دنیا کی عزت، مال و دولت، جاہ و منصب اور ایمان و اقتدار میں تقرب حاصل کرنا مقصود ہو۔ نمبر 5 پر فرمایا کہ جب مرد اپنی بیوی کی اطاعت کرنے لگے گا، مرد کا اپنی بیوی کی اطاعت کرنا یہ ہے کہ خاوند زن مرید بن جائے اور اس طرح بیوی کا حکم مانے اور اس کی ہر ضرورت پوری کرنے لگے کہ اس کی وجہ سے خدا کے حکم و ہدایت کی صریح خلاف ورزی ہو۔ اور نمبر 6 پر فرمایا کہ جب مرد اپنی ماں کی نافرمانی کرنے لگے گا، ماں کی نافرمانی کرنے سے مراد یہ ہے کہ ماں کی اطاعت و فرمانبرداری کا جو حق ہے اس سے لاپرواہ ہو جائے گا اور کسی شرعی وجہ کے بغیر اس کی نافرمانی کر کے اس کا دل دکھائے۔ واضح رہے کہ یہاں صرف ماں کی تخصیص اس اعتبار سے ہے کہ اولاد کے لیے چونکہ باپ کی بنسبت ماں زیادہ مشقت اور تکلیف برداشت کرتی ہے، اس لیے وہ اولاد پر باپ سے زیادہ حق رکھتی ہے۔ اور نمبر 7 پر فرمایا کہ آدمی اپنے دوست کے ساتھ نیک سلوک کرے گا اور اپنے باپ کے ساتھ سختی اور بد اخلاقی سے پیش آئے گا۔ دوستوں کے قریب اور باپ کو دور کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنا وقت باپ کی خدمت میں حاضر رہنے، اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے اور اس کی دیکھ بھال میں صرف کرنے کے بجائے دوستوں کے ساتھ مجلس بازی کرنے، ان کے ساتھ گپ شپ اور سیر و تفریح کرنے میں صرف کرے اور اپنے معمولات و حرکات سے ایسا ظاہر کرے کہ اس کو باپ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ تعلق و موانست ہے۔ اور نمبر 8 پر فرمایا کہ جب مسجد میں شور و غل ہونے لگے گا، مسجد میں شور و غل کرنے سے مراد یہ ہے کہ مسجدوں میں زور زور سے باتیں کی جائیں گی، چیخ و پکار کے ذریعے مسجد کے سکون میں خلل ڈالا جائے گا اور اس کے ادب و احترام سے لاپرواہی برتی جائے گی۔ نمبر 9 پر فرمایا کہ جب قبیلے کا سردار ان کا بدترین شخص بن جائے گا، کسی قوم و جماعت کا سردار اس قوم کے فاسق ہونے سے مراد یہ ہے کہ قیادت و سیادت اگر ایسے لوگوں کے سپرد ہونے لگے جو بدکار اور بدقماش اور بے ایمان ہوں تو یہ بات پوری جماعت اور پوری قوم کے تباہی کی علامت ہوگی۔ اور نمبر 10 پر فرمایا کہ جب قوم کا سربراہ ذلیل ترین شخص ہوگا، یعنی اگر کسی قوم و جماعت کے زعماء ان لوگوں کو قرار دیا جانے لگے جو اپنی قوم و جماعت کے کمینہ صفت، بدکار اور رذیل ترین ہو، تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس قوم و جماعت کی تباہی کے دن آ گئے ہیں۔ اور نمبر 11 پر فرمایا کہ جب آدمی کا اعزاز و کرام اس کے شر سے بچنے کے لیے کیا جائے گا، آدمی کی تعظیم اس کے فتنہ اور شر کے ڈر سے کی جانے کا مطلب یہ ہے کہ کسی شخص کی تعظیم اور احترام کا معیار اس کی ذاتی فضیلت و عظمت نہ ہو بلکہ اس کی برائی اور اس کے شر کا خوف ہو۔ نمبر 12 پر فرمایا کہ لوگ کثرت سے شرابیں پینے لگیں گے۔ شرابوں جمع کا صیغہ استعمال کیا گیا ہے کیونکہ یہاں شراب کی تمام انواع و اقسام اور دیگر دوسری نشہ آور اشیاء بھی مراد ہیں۔ اور نمبر 13 پر فرمایا کہ مرد بھی ریشم کے کپڑے پہننے لگیں گے۔ اب آج کے حالات آپ کے سامنے ہی ہیں، ریشم تو دور کی بات، اب مرد عورت کے فیشن اور عورتیں مردوں کے فیشن اپنا رہے ہیں۔ نمبر 14 پر فرمایا کہ ناچنے گانے والی عورتوں اور گانے بجانے کی چیزوں کو اپنا لیا جائے گا۔ گانے والیوں سے مراد گلوکاریں، رقاصائیں وغیرہ ہیں۔ اسی طرح باجوں سے مراد ہر قسم کے ساز و باجے اور گانے بجانے کے آلات ہیں جن کو شرعی اصطلاح میں مزامیر کہا جاتا ہے، جیسے ڈھولک، ہارمونیم، طبلہ، سارنگی اور شہنائی وغیرہ۔ اب نمبر 15 پر فرمایا کہ اس امت کے پچھلے لوگ اگلوں پر لعنت بھیجیں گے، تو پھر سرخ آندھیوں اور زلزلوں، زمین میں دھس جانے، شکل بگڑ جانے اور پتھروں کے برسنے کا پھر اب انتظار کرو اور ان نشانیوں کا انتظار کرو جو یک کے بعد دیگرے اس طرح آئیں گی جیسے کسی ہار کی لڑی ٹوٹ جانے سے اس کے دانے یک کے بعد دیگرے بکھرتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی اطاعت اور بندگی اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق زندگی گزارنے والا بنائے اور ہر قسم کی آفات سے ہمیشہ محفوظ رکھے۔
آمین ثم آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔